जो आलम इंसानियत है उसमें जितने भी मज़ाहब आए, जितने अदियान हैं इस कायनात में अल्लाह की तरफ से नाज़िल हुए, उनका तो पैगाम एक ही है। उस पैगाम की वजह से ये कैसे मुमकिन है कि कोई एक दीन वाला दूसरे दीन से नफ़रत शुरू कर दे? अगर ऐसा है तो फिर अल्लाह के दीन और इंसानी अक्ल के बनाए हुए नज़रियात में तो फ़र्क कोई ना रह गया। इंसानी नज़रियात तफरीक पैदा कर सकते हैं, लेकिन जो दीन अल्लाह की तरफ से नाज़िल हुए हैं वो तो सारी इंसानियत के लिए नाज़िल हुए। इस वजह से ये तो बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है कि मुसलमान ईसाइयों से नफ़रत करें और ईसाई मुसलमानों से करें, मुसलमान यहूदियों से इसराइलियों से नफ़रत करें और इसराइलिया यहूदी जो हैं मुसलमानों से नफ़रत करें। कोई भी अदयान, चाहे वो अरब में दीन नाज़िल हुआ हो, चाहे वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अदयान हैं उनमें से, चाहे कोई जापान में नाज़िल हुआ, ऑस्ट्रेलिया में नाज़िल हुआ, चाइना में नाज़िल, कहीं भी नाज़िल हुए जो भी अदयान, ये तो मुमकिन ही नहीं है कि वो नफ़रत का पैगाम इंसानियत को दें, क्योंकि कुरान तो इस सिलसिले में बहुत ही वाज़े, जो मुसलमानों पर किताब नाज़िल है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो आगाही मिली हुई है इंसानियत के लिए, वो तो बहुत ही अहम है। मिसाल के तौर पर जो कुरान पैगाम देता है वो क्या है? कुरान तो ये कहता है कि जो भी अदयान दुनिया में अल्लाह की तरफ से नाज़िल हुए उनके मुश्तरका आगाही ये है, मुश्तरका आगाही ये थी कि अल्लाह की ग़ुलामी करो। ए इंसान, तुम अल्लाह की ग़ुलामी करो। बल्कि अल्लाह और जिन्न, ये जो हैं इंसान और जिन्नात, इनको तो अल्लाह की ग़ुलामी के लिए तख्लीक किया गया। क्या मतलब कि अल्लाह ने जो अहकाम दिए हैं और जो लॉस बनाए हैं उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारो और फ़ायदा उन्हीं को होगा। अगर वो इसके ख़िलाफ़ ज़िंदगी गुजारेंगे तो फिर नुकसान भी उन्हीं को होगा। अल्लाह को तो ना फ़ायदा है ना नुकसान है। तमाम अदयान का एक यही था कि एक अल्लाह है, उसकी ग़ुलामी करो, जिसको इबादत कहते हैं। इबादत मतलब ग़ुलामी करना, अब्द का मतलब ग़ुलाम। ये सारे अदयान ने यही कहा है, यहूदियों के दीन ने भी यही कहा है, ईसाइयों के दीन ने भी यही कहा है, तौरात वालों ने, इंजील वालों ने, या वो अदयान जो जिनके नाम कुरान करीम में जिन रसूलों के हैं और जिनके नहीं हैं, उन सब का एक ही पैगाम था। और दूसरा क्या था? दूसरा ये था कि शिर्क, यानी अल्लाह, अगर मानते हो कि अल्लाह एक है तो किसी और को क्यों शरीक करते हो? शिर्क मत करो। उस अल्लाह का तो ना कोई अल्लाह को किसी सहारे की ज़रूरत ही नहीं है। अगर अल्लाह को अल्लाह मानना है तो उसे किस सहारे की ज़रूरत है? या किसी और के पास क्या इख्तियारात हैं कि वो अल्लाह जैसे इख्तियारात हों? अल्लाह कुन कहता है, अल्लाह कुन फयकून कहता है, कोई और तो नहीं कह सकता। तो नबी हों या रसूल हों, अगर उनको इस मुकाम पर लाना है कि जो अल्लाह कर सकता है वही कर सकता है, तो फ़ायदा क्या है? फिर तो अल्लाह के मुकाबल कोई भी शख्स, किसी भी हस्ती को लोग जो अल्लाह के मुकाबल लेकर आते हैं वो तो फिर एक अल्लाह को नहीं तस्लीम करते। तो तमाम अदयान का ये पैगाम था कि अल्लाह एक है, उसकी ग़ुलामी करो, और ये कि जो आखिरत है, मरने के बाद ज़िंदगी फिर अता की जाएगी और वो ज़िंदगी ऐसी होगी जिसमें हिसाब भी होगा। जो कुछ हम दुनिया में अमाल करते हैं उनका हिसाब होगा और जज़ा सज़ा मिलेगी। अगर शऊर मिला हुआ है, अगर इंसान को ये मुकाम मिला हुआ है, तो ये तो नहीं हो सकता कि उसे फारग छोड़ दिया गया हो। यकीनन उसको डिफ़ाइन किया गया है ना किसी हस्ती ने, जिसे हम अल्लाह कहते हैं। और जो अमाल हैं वो तो नहीं मिटते हैं, वो तो ऐसे हैं कि वो साथ जाएंगे। अभी तो जो अदयान ने, ख़ासकर जो कुरान ने पैगाम आगाही दी, उसमें तो कोई अमल मिटता ही नहीं है, कोई आवाज़ मिटती नहीं है और कोई इम्प्रेशन मिटता नहीं है, वो तो कायम रहता है। तो इस वजह से इस पर ईमान लाना, यानी ये यकीन कर लेना, इसको तस्लीम करना कि मरने के बाद ज़िंदगी है, जन्नत भी है, दोज़ख भी है, ये तो सारे अदयान का है। तमाम अदयान यानी दीन, जितने भी दीन हैं, अंग्रेज़ी में उसको रिलीजन कहते हैं,
कुरान लफ्ज़ दीन इस्तेमाल करता है, काफिर का भी दीन होता है, दीन कुफर, और अल्लाह के नाज़िल करदा जो अदयान है वो भी दीन है। यानी अगर आप इकरार करते हो कि जो अल्लाह कह रहा है वो दुरुस्त है, तो वो आप नाज़िल करदा दीन पर ईमान लाते हैं। अगर इकरार करते हो तो अल्लाह के अहकाम पर आप ईमान लाते हो, और अगर इनकार करते हो तो वो कुफ्र कहलाता है। लेकिन जो नाज़िल करदा दीन को तस्लीम करने वाले हैं वो तो मुश्तरका तौर पर एक ही पैगाम को कबूल करते हैं, और वो ये है, आखिरत को, अदल को पर यकीन करते हैं। वो कहते हैं कि तमाम अदयान कहते हैं कि अदल किया करो, जो जिसका हक है वो उसको दे दो, जो डिफाइंड हकूक हैं आप उसका इनकार नहीं कर सकते, ये अदल है। जो सच्चाई है उसे तस्लीम करो, ये अदल है। और जो एहसान है कि अगर आप अदल कर रहे हो और कोई उस हालत में है कि वो उसको ज़्यादा की ज़रूरत है, तो आप अदल के अलावा अपनी तरफ से उस पर एहसान भी कर सकते हो, मज़ीद उसके हक़ में बात कर सकते हो, मगर अदल करने के बाद। ये सारे अदयान कहते हैं। और तकवा यानी जो बुरे अमाल है उनके नताइज बुरे ही निकलेंगे, उनसे बचो, ये तकवा है। सारे अदयान ये कहते हैं, ईसाइयों के भी, यहूदियों के भी, और अगर हिंदू जो हैं उनका भी नाज़िल करदा दीन है, अगर तस्लीम करें, या उनके भी यही पैगामात हैं, या सुकरात वालों के हैं, या जापान वालों के हैं, या शेंटोइज़म है, या कन्फ्यूशनिज़म है, या और भी कोई है, अगर वो उनके यही पैगामात हैं, निशानी तो यही है नाज़िल करदा ध्यान की, तो पैगामात तो एक ही हैं, आगाही तो एक ही है। और क्या कि अमले साले क्या है? अमले साले तो ये है कि खुद भी संवरो, दूसरों को भी संवारो, और जिंदगी का हुस्न इसी से बढ़ता चला जाता है ना। जिंदगी की तवानाई किस में आती है? इसमें आती है कि आप खुद भी संवरें, दूसरों को भी संवारें। चलें, ये जो है मुश्तरका जो हमारे जो पैगाम है, मुश्तरका आगाही, मगर क्या कुरान इसको सपोर्ट करता है? कुरान ही तो ये कहता है कि जहाँ जहाँ पर मोहम्मद से पहले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे पहले जितने भी रसूल आए, अंबिया आए, ये हुक्म है मुसलमानों को कि उनको उन पर ईमान लाओ, ताकि जो मुश्तरका आगाही है उसको इख्तियार करो आप देखिए, वो कहता है, कुरान करीम कहता है, सूरह नहल यानी सूरह नंबर 16 आयत नंबर 36, वो ये कहती है कि और यकीनन हमने हर उम्मत में एक रसूल भेजा कि अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की गुलामी करो, और अल्लाह के अहकामात से, तागूत से यानी अल्लाह के अहकामात की वायलेशन से, सरकशी से बचो। क्यों गुलामी करें अल्लाह की और क्यों बचे? क्योंकि इसमें फ़ायदा ही इंसानियत का है। अल्लाह कहता है अदल करो, तो इसमें क्या नुकसान है इंसानियत को? अल्लाह कहता है एहसान करो, बुरे अमाल से बचो, तो इसमें इंसानियत तो प्रमोट होगी ना, आगे बढ़ेगी। और सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत 25 क्या कहती है? वो ये कहती है, और हमने आपसे पहले यानी मोहम्मद से पहले जो भी रसूल भेजा उसकी तरफ यही वही की कि मेरे सिवा यानी अल्लाह के सिवा मत किसी और की गुलामी करो। आप अल्लाह के अहकाम को तस्लीम कर रहे हो, तो उसके मुकाबल में किसी और के अहकाम क्यों तस्लीम करते हो? क्योंकि वो तो अल्लाह के खिलाफ है, अहकाम आते हैं। कोई ऐसा हुक्म जो इंसानियत को प्रमोट करता है वो अल्लाह का है, जो उसके खिलाफ है वो शैतान का हुक्म है, वो शैतान के नज़रियात हैं। और क्या है? और ये है कि अल्लाह कहता है सिर्फ मेरी गुलामी करो, मेरी इबादत करो। तो सूरह शूरा 42 शूरा और आयत नंबर 13 क्या कहती है? वो ये कहती है, उसी ने तुम्हारे लिए दीन का वही रास्ता मुकर्रर किया जिसकी वसीयत नूह ने की थी, और जिसकी वही हमने आपकी तरफ की यानी मोहम्मद की तरफ की, और जिसका हुक्म इब्राहिम, मूसा और ईसा को दिया था कि दीन को कायम रखो और इसमें तफरका ना डालो। यानी दीन तो सारे एक ही हैं, इसमें फ़र्क डालने का मतलब तो यह है कि अल्लाह के ख़िलाफ़ चल रहे हैं हम। तो नफ़रत कैसी? मुसलमान क्यों फतवा दें ईसाइयों के ख़िलाफ़, यहूदियों के ख़िलाफ़,
یا ان تمام انبیاء جہاں جہاں پر آئے اور اللہ نے نام سب کا نہیں لیا بلکہ ہر امت میں اتارے، ان پتہ یہ چلتا ہے کہ جو اللہ کو ایک تسلیم کرتا ہے تو ان کے خلاف کیوں فتویٰ دیا جائے؟ اور جو اللہ کے نازل کردہ دین نہیں ہے تو اللہ نے کہا کہ اگر یہ سرکش قوتوں کو ختم نہ کرتا تو وہ ان کو اگر ختم نہ کرتا تو وہ ان کی عبادت گاہیں تباہ کر دیتے دوسروں کی۔ یعنی اللہ کہتا ہے دوسرے کے اللہ کو، دوسرے کے خدا کو، گاڈ کو برا مت کہو تاکہ وہ تمہارے خدا کو برا نہ کہیں، تمہارے اللہ کو برا نہ کہیں۔ یہ کہتا ہے قرآن۔ یعنی انسانیت کا اتفاق، اس میں محبت، اس میں پیار، وہ قرآن مرکزی آگاہی دیتا ہے، اس کا حکم دیتا ہے اللہ۔ اور کیا ہے کہ آپ دیکھیں سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 84 کیا کہہ رہی ہے؟ کہہ دیجئے ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس پر جو ہماری طرف نازل کیا گیا، یعنی قرآن پر، اور جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد پر نازل کیا گیا۔ اب پتہ نہیں کون کون سی اولاد میں نبی تھے، رسول تھے، مگر جو کچھ نازل کیا گیا اس پر ایمان لائیں۔ اور جو موسیٰ اور عیسیٰ اور دوسرے نبیوں پر، دوسرے کون تھے وہ نامعلوم ہے، کروڑوں ہو سکتے ہیں، لاکھوں ہو سکتے ہیں، ہزاروں ہو سکتے ہیں۔ اللہ نے کہا ہے نا دوسرے نبیوں پر، تو ہمیں تو نہیں پتا کون، مگر ان کا پیغام یہی ہوگا جو قرآن دے رہا ہے، تو پتہ چل جائے گا کہ یار اللہ کے نازل کردہ دین کی بات کر رہے ہیں۔ تو جو اللہ کے نازل کردہ دین کی بات کر رہے ہیں وہ تو مشترکہ آگاہی ہے، اس میں جنگ کیسی، لڑائی کیسی؟ تو انسانیت مذہبوں کی بنا پر، دین کی بنیاد پر، اللہ کے نازل کردہ احکام کی بنیاد پر کیوں لڑتے ہیں؟ کوئی ایک کو دوسرے کے خلاف فتویٰ نہیں دے سکتا، اور کون جنت میں جائے گا، کون دوزخ میں جائے گا، اللہ جانے اور وہ جانے۔ ہم کون ہوتے ہیں یہ کہنے والے کہ یہودی دوزخ میں جائیں گے اور عیسائی دوزخ میں جائیں گے اور فلاں دوزخ میں جائے گا؟ یہ اللہ کا معاملہ ہے، کس نے جانا ہے کس نے نہیں جانا اللہ جانے۔ ہم کیا اللہ کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں؟ اگر ہم مسلمان ہیں جو قرآن میں نازل ہوئے، اگر کر رہے ہیں تو ہم درست راستے پر چل رہے ہیں، اگر نہیں کر رہے تو ہم غلط راستے پر چل رہے ہیں۔ اسی طرح جو ان پر آگاہی نازل ہوئی اللہ کی طرف سے، کیا اس کے مطابق چل رہے ہیں؟ اگر چل رہے ہیں تو درست راستے پر ہیں، اگر نہیں چل رہے تو وہ شیطان کے راستے پر ہیں، غلط راستے پر ہیں۔ اس کے باوجود یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کون جنت میں جائے گا کون دوزخ میں جائے گا، یہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ یہ فیصلہ کرنا ہمارا نہیں ہے۔ ہم اپنے ایمان کے اوپر جو اللہ نے احکامات دیے ہیں، یعنی میں مسلمانوں سے بھی مخاطب ہوں، تو ہمیں تو وہ کرنا چاہیے نا، بجائے کہ فتوے دیتے رہیں۔ اور سورہ مائدہ اور سورہ بقرہ کی، یعنی سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 136 کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے کہ ہم اللہ کے فرما بردار ہیں، کہ جو اللہ نے کہہ دیا سو کہہ دیا، اور ہماری کوئی تنقید نہیں ہے، کوئی ہمارا اس میں کرٹیسزم نہیں ہے۔ ہم پوری فرما برداری کے ساتھ اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا ہے۔ ہم اللہ کے فرما بردار ہیں اور ہم اس کے رسولوں میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا عیسیٰ، موسیٰ یا یعقوب یا اسماعیل یا محمد، کسی میں فرق نہیں کرتے، یہ آیت کہہ رہی ہے۔ اور دنیا کے جتنے بھی نبی اور رسول ہیں کوئی فرق نہیں ہے، اللہ نے کہا ہے نا، یہ اللہ نے نام نہیں لیا نا، کہ تمام رسول ہیں، جتنے بھی رسول، اور ہر نبی رسول ہوتا ہے، ہر رسول نبی ہوتا ہے، کیونکہ ان پر کتاب نازل ہوتی ہے۔ ہر نبی پر کتاب نازل ہوئی، ہر رسول پر کتاب نازل ہوئی، قرآن کہہ رہا ہے نا۔ تو قرآن نے تو ڈیفائن بھی کر دیا نا۔ تو اللہ کہتا ہے کہ جتنے بھی کائنات میں رسول آئے، نبی آئے، تو ان میں فرق مت کرو، تو آپ کا ایمان درست ہے۔ اور اگر ہم ان کے درمیان فرق نہیں کرتے تو ہم ان کی امت کو کیسے برا کہہ سکتے ہیں؟ اگر وہ اچھے راستے پر چلتی ہے، اگر وہ جنگیں نہیں کرتی، اگر وہ حقوق تباہ نہیں کرتی، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اور ان کو بھی کسی سے لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، جنگوں کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جنگیں دین کی بنیاد پر نہیں ہوتی ہیں، مفادات کی بنیاد پر ہوتی ہیں، معاشی مفادات،
سیاسی مفادات، جیو پولیٹیکل مفادات، جیو اسٹریٹجک مفادات اور لالچ کی بنیاد پر ہوتی ہیں. دوسروں کی دولت چھین لو، دوسروں کو ترغیب دو بلیک منی کی. یہ طریقہ کار اللہ نے منع کیے ہیں تاکہ امن رہے انسانیت میں. تو اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ اور سورہ مائدہ یعنی سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 48 کہہ رہی ہے، ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک راستہ مقرر کیا. جتنے بھی رسول تھے یا انبیاء تھے، جو کچھ نازل ہوا تو اللہ نے ڈیفائن کر دیا نا، ان کے راستے ڈیفائن کر دیے اللہ نے کہ ان راستوں پر چلو، یعنی ان احکامات پر چلو تو کہاں پہنچو گے؟ اطمینان کی منزل پر، امن کی منزل پر اور توانائی کی منزل پر اور راحتوں کی منزل پر پہنچو گے، نقصانات سے بچ جاؤ گے. یہ دنیا میں اور آخرت میں اب جنتوں کی اور خوشخبری ہے وہاں پر. اللہ یہ کہتا ہے اب مختلف تو ہو سکتے ہیں، جو زبانیں مختلف ہیں، جو اللہ کے احکام نازل ہوئے مختلف زبانوں میں ہوئے، عربی میں ہوئے، عبرانی میں ہوئے یا جس زبان میں ہوئے، لیکن بنیادی آگاہی ایک ہی تھی. اور اگر ہم خلاصہ کی بات کریں تو اللہ کے جو مشترکہ آگاہی ہے وہ بہت ہی اہم ہے، جو ہمیں اس پر پوری انسانیت کو اس کے اوپر چلنا چاہیے، چاہے ہندو ہوں، چاہے وہ جتنے بھی مذاہب کے ہیں، عیسائی ہیں یا یہودی ہیں یا جاپان والے ہیں یا امریکہ میں آئے ہوئے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی مذاہب آئے ہوئے ہیں، ادیان آئے ہوئے ہیں، ان کو مشترکہ طور پر ایک ہی آگاہی، ایک ہی راستے پر چلنا چاہیے جو مشترکہ ہے. اور جہاں پر وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں اختلاف ہے اور وہ انسانیت کو نقصان نہیں دیتا، جنگیں پیدا نہیں کرتا، تو وہ اپنا اپنا طریقہ رکھیں. اور جہاں تک آگے کی دنیا ہے، آخرت کی، حساب کی، تو وہ اللہ کے پاس ہے. وہ انسانی سائنس اور انسانی دانش وہاں تک نہیں پہنچ سکتی ہے کہ وہ کیا انجام ہے، کس کا کیا انجام ہے. یہاں پر دنیا تک تو آپ نے اچھے کام کیے، نتائج اچھے نکلے، برے کیے اس کے عارضی طور پر تو ہو سکتا ہے کوئی فائدہ نکل آئیں، لیکن مستقل تو وہ ہے کہ اگر دنیا کی جو اچھے نتائج ہیں وہ آخرت کے اچھے نتائج سے منسلک ہو جائیں تو اصل کامیابی، جسے قرآن فوز کہتا ہے، وہ ہے. تو اس لحاظ سے تمام انبیاء کا پیغام ایک ہی تھا، اور تمام جس کو آسمانی مذاہب کہتے ہیں ان کا پیغام ایک ہی تھا. اور قرآن کے مطابق تمام رسولوں کی مشترکہ دعوت ایک ہی ہے. اور نازل ہونے والے تمام ادیان ایک ہی پیغام لے کر آئے ہیں، اور وہ مرکزی پیغام ایک اللہ ہے، اور اس کے احکامات کو تسلیم کر کے ان پر عمل کرنا ہے. اور حضرت نوح سے، کیونکہ تاریخ قرآن کریم اس سے پہلے کی تاریخ پر بہت ہی کم بات کرتا ہے، تو حضرت نوح سے لے کر آگے تک جتنے بھی لوگ آئے ہیں، انبیاء رسول، تو ایک ہی پیغام لے کر آئے. اور قرآن کا جو فیصلہ ہے وہ یہی ہے کہ تمام انبیاء کی دعوت ایک ہی تھی. اور اس لحاظ سے ساری انسانیت کو مشترکہ طور پر امن کی طرف بڑھنا چاہیے تاکہ اطمینان حاصل ہو سکے، اور ہیلپ فل انسانیت کی ہیلپ فل رہے. اور جو مذاہب کے علماء کرام ہیں، چاہے پادری ہیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ہیں، کسی بھی، ان کے اوپر ایک ہی ذمہ داری ہے اللہ کی طرف سے کہ وہ امن کا پیغام دے. وہ ایمان کا ایمان مطلب امن، یعنی وہ تمام اللہ کے احکامات جو امن کی طرف لیے جا رہے ہیں، اور اللہ کا ہر حکم امن کی طرف لے کر جا رہا ہے، کیونکہ ایمان کا لفظ امن سے نکلا ہے نا. تو جتنے بھی ہیں، چاہے ان کی کوئی بھی زبان ہے، تو وہ ایک ہی پیغام دیں، اور وہ ہے امن کا، پیس کا. کیونکہ زندگی کو توانائی امن سے ملتی ہے، اور جو افراد ہیں، انسان ہے، اس کی جو خواہشات ہیں، اس کی جو خوشیاں ہیں، وہ امن سے لوٹتی ہیں. بہت شکریہ.